अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। और आज मैं आपसे एक अछूते मौजू पर बात करने वाला हूं जिसके बारे में बहुत सी मिथ बनी हुई हैं, बहुत सी ऐसी जैसे कहते हैं ना देवमालाई कहानियाँ बनी हुई हैं और लोगों के अजीब व गरीब नज़रियात हैं। और मैंने भी अपनी जो एक मेरी सर्विस रही है अदालती ज़िंदगी मेरी बतौर जज के, उसमें जो सबसे मुश्किल मरहला है वो भी उसी से मुताल्लिक़ है। और वो सबसे मुश्किल मरहला होता है कि जब कोई ट्रायल कोर्ट, अब हमारे यहाँ अदालतों का ये कॉन्सेप्ट होता है कि ट्रायल कोर्ट्स होती हैं जो किसी मुकदमे की समाअत करती हैं, उसमें गवाह लिखती हैं, यानी कि बेसिक काम वो करती हैं। उसके बाद एपलेट कोर्ट होती हैं जहाँ अपील होती है। हमारे यहाँ अगर कत्ल के मुकदमात को लें तो उसकी ट्रायल कोर्ट जो है वो सेशंस कोर्ट होती हैं, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज, उन्हें इख्तियार समाअत हासिल होता है। उसके बाद उनकी अपील, या अगर वो डेथ सेंटेंस देते हैं, सज़ा मौत देते हैं सेशन जज साहब, तो उसकी जो सज़ा की कन्फर्मेशन होती है वो हाई कोर्ट करती है। एक तो हाई कोर्ट में वो जो मुलज़िम होता है जिसको सज़ा मौत दी जाती है, वो मुजरिम हो जाता है, वो अपनी अपील करता है अपनी सज़ा के ख़िलाफ़। दूसरा, वो जो कोर्ट होती है वो एक रेफरेंस भिजवाती है, मर्डर रेफरेंस जिसे कहते हैं, कि वो जो सज़ा उन्होंने दी है, ये सिर्फ सज़ा मौत के केसों में होता है, कि क्या वो ठीक है। तो उसको अगर अदालत आलिया या हाई कोर्ट कन्फर्म कर दे तो फिर वो एग्जीक्यूट होती है, सज़ा मौत दी जाती है। और उसके बाद की एक अदालत अपील है वो हमारी जो फाजिल अदालत उज़्मा है, अदालत आलिया से के बाद अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसका फ़ैसला आखिरी होता है। अगर वो उस डेथ सेंटेंस को जो सेशन जज साहब ने सुनाया, हमारी सुप्रीम कोर्ट अगर उसको कंफर्म करती है वहाँ तक, तो फिर वो एग्जीक्यूशन के प्रोसेस में चला जाता है, सज़ा मौत दे दी जाती है। अब जो कोर्ट ये ट्रायल करती है, गवाह लिखती है, सारी कार्रवाई को कलमबंद करती है और फिर इस नतीजे पर पहुंचती है फैसले के बाद कि ये जो लोग सामने खड़े हुए हैं, या एक मुल्ज़िम है अगर वो सामने खड़ा हुआ है जिस पे इल्ज़ाम है कि उसने फ़लाँ का कत्ल किया है, साबित हो जाता है कि ये कत्ल किया है, तो उसके सज़ाए मौत कैसे अनाउंस की जाती है, उसको सज़ाए मौत कैसे सुनाई जाती है, इसी के बारे में मिथ बने हुए हैं। कोई कहता है कि जनाब जज साहब आते हैं तो सज़ाए मौत सुनाते हैं और फिर कलम तोड़ देते हैं। इन कलम यूँ का आपने फिल्मों में देखा होगा कि यूँ करके उसकी निब तोड़ दी और उठकर वो चले गए। ऐसा कुछ भी नहीं होता। गो कि ये प्रोसेस बहुत मुश्किल होता है। किसी एक इंसान का दूसरे इंसान को ये कहना कि मैं तुम्हें सज़ाए मौत देता हूँ और तुम्हें उस वक्त तक लटकाया जाएगा गर्दन के ज़रिए कि जब तक तुम्हारी जान ना निकल जाए, ये बहुत मुश्किल काम होता है। इसमें आसाब का तनाव लाजिम है। इसमें आप देखते हैं कि लोग जज्बाती भी हो जाते हैं, ख़ास तौर पर बाज़ वक़्त मुल्ज़िम जो है जिसको आप सज़ा मौत दे रहे हैं, सुना रहे हैं, वो फ्रस्ट्रेट भी हो जाता है। वो कोई भी ऐसा जुमला कह सकता है, वो कोई ऐसा एक्ट कर सकता है, वो रिएक्ट कर सकता है। तो इन तमाम चीज़ों को अवॉइड करने के लिए होता क्या है कि जिस रोज़ किसी केस में फ़ैसला किया जाता है, उसमें भले से एक मुल्ज़िम हो या एक से ज़्यादा मुल्ज़िम हो, तो फ़ैसला लिख लिए जाने के बाद और फ़ैसला साइन कर दिए जाने के बाद सेशन जज साहब कोर्ट में आते हैं और फिर मुल्ज़िम को या मुल्ज़िमों को, अगर एक से ज़्यादा हैं तो उन्हें कोर्ट में बुलाया जाता है। आजकल ये एहतियात की जाती है कि उनके जो जूते हैं वो बाहर उतरवा लिए जाते हैं कि वो कुछ भी रिएक्ट कर सकते हैं। अब सज़ाए मौत एक मैक्सिमम सज़ा है, कैपिटल पनिशमेंट है, तो जूते उतरवा लिए जाते हैं बाहर कोर्ट के, और उनको जज साहब के सामने खड़ा करने की बजाय, बिल्कुल जहां उनका रोस्टर में सामने खड़ा करने की बजाय, उनको जो सामने की दीवार है कुछ, वहाँ खड़ा कर दिया जाता है एक फासले पर। उनके साथ पुलिस होती है और उस कमरे में उस वक्त मौजूद होता है मुकदमे का मुद्दई, अगर वो आना चाहे तो, जिसने कंप्लेंट दर्ज कराई है, जिसका कोई कत्ल हुआ है, या वकला साहबान आम तौर पर नहीं आते, उनके क्लर्क होते हैं जो फ़ैसला सुनने के लिए आते हैं।
تو اس وقت پھر جج صاحب وہ فیصلہ سناتے ہیں. اور میں نے اپنی لائف میں دیکھا کہ بہت سے کیسوں میں جو ایک عرصہ تھا میرا بطور ایڈیشنل سیشن جج یا سیشن جج کے طور پر کام کرنے کا، تو اس میں بہت سے کیسوں میں نے ان کو سزا موت جب سنائی تو میرے اپنے جذبات، پھر ایک یقین یہ ہوتا ہے کہ جو میں کام کر رہا ہوں وہ پاکستان کے قانون کے مطابق درست کر رہا ہوں. کہ اس میں یہ ہے کہ یہ جو شخص ہے اس نے ایک جرم کیا ہے، اس نے ایک بے گناہ کی جان لی ہے، بلا وجہ جان لی ہے کسی کی، تو اب ہمارے ملکی قانون کے مطابق وہ اس سزا کا مستوجب ہے، اس کو یہ سزا ملنی چاہیے. تو بطور جج کے اس وقت ہم اس کو وہ سزا سنایا کرتے ہیں. تو اس وقت کوئی قلم نہیں توڑا جاتا، جسٹ آپ فیصلہ سائن کرتے ہیں اور پھر اس فیصلے کی ایک کاپی، سرٹیفائیڈ کاپی ملزم کے حوالے کی جاتی ہے، اور ملزم کا تھمب امپریشن یا نشان انگوٹھا آپ آرڈر شیٹ پر جو مقدمے کی فائل پر لیتے ہیں، چونکہ اس کے پاس 7 دن ہوتے ہیں اپیل کرنے کے لیے، اور اس کو وہ اسی دن جب آپ سزا سناتے ہیں اس کو نقل اس کے ہینڈ اوور کر دی جاتی ہے، جو لازمی وہ اپنے وکیل کو دیتا ہے تاکہ اس کی اپیل تیار کی جا سکے. تو یہ انسانوں پر ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے، لیکن کبھی آپ ان ملزموں کو جن کو سزا موت ہو چکی ہوتی ہے اور وہ چکی میں بند کر دیے جاتے ہیں جیل میں، جسے موت کی کوٹڑی کہتے ہیں، وہاں اگر آپ جیل کی وزٹ پہ جب ہم جایا کرتے تو دیکھتے تھے کہ وہ جو ان کا اندر کا گلٹ تھا جو پہلے ریئیکٹ کرنے پہ آتا تھا، لیکن وہ اندر سے تسلیم کر چکے ہوتے ہیں کہ واقعی جو جرم انہوں نے کیا اس کی انہیں سزا ملی. ان کی آنکھیں بے نور اور ان کا پورا سراپا کسی بھی قسم کی ریئیکشن کے بغیر ہوتا ہے. اور میں نے ایک ملزم سے جس کو سزا موت دی گئی یہ ایک جملہ سنا کہ اگر میں اس وقت ذرا سا ہوش سے کام لیتا اور ایک لمحاتی غصے کو دبا لیتا اور غصے پر قابو پا لیتا تو مجھے آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. تو ایک معمولی سا غصہ، ایک معمولی سا ریئیکشن ایک آدمی کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے، اسے جیل کی کوٹڑی بھی دکھا دیتا ہے اور اسے تختہ دار پر بھی لے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ و مامون رکھے اور ایک مہذب شہری بننے کی توفیق دے، جو نہ صرف معاشرے کے لیے بہتر ہو بلکہ اس دنیا میں خوبصورتی کنٹریبیوٹ کریں. تو یہ تھا اس کے مت کے بارے میں کہ کیا وہ قلم توڑ دی جاتی ہے یا ملزم یوں کرتا ہے یا جج صاحب یوں کرتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. ایک بڑا جسے آپ کہتے ہیں کہ ایک سوگوار سا وہاں پر سین سا ہوتا ہے، لیکن جج صاحب کو اعتماد ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ کرنے جا رہے ہیں وہ ٹھیک انہوں نے واقعات کے مطابق جو گواہیاں آئیں، جو قانون ان کے سامنے تھا اس کے مطابق انہوں نے کیا. تو جج صاحب کا ضمیر مطمئن ہوتا ہے، اور یقیناً جو ملزم ہوتا ہے وہ چاہے بظاہر جو بھی ریئیکٹ کرے لیکن اس کا ضمیر تو اسے کہتا ہوگا کہ تم نے جو کیا اب اسے بھگت رہے ہو. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ، یہ ہمارا روٹین سے ہٹ کے تھا. آپ کو کیسا لگا آپ اس پہ کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور چینل کو اگر آپ نے پہلے سے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں. اجازت دیجیے، خدا حافظ.